अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीम कुरान ऑनलाइन चैनल में खुश आमदीद। आज हम सबक नंबर 11 का आखिरी हिस्सा हम पढ़ेंगे। तख्ती नंबर 11 मशक सुकून का आखिरी हिस्सा। इसके ज़रूरी हिदायत हमने पिछले सबक में हमने पढ़े थे। आज हम आखिरी हिस्सा पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता ज़बर ता, बा पेश बो, दाल व पेश दू, नून ज़बर न, ताबुदून, हमज़ा नून ज़बर अन, आइन मीम ज़बर अम, ता ज़बर ता, अनअमता, हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ारा ज़बर ज़र, नून अलिफ ज़बर न, अनज़रना, हमज़ा नून ज़बर अन, ज़लाम ज़बर ज़ल, नून अलिफ ज़बर न, अनज़लना, खा ज़बर खा, लाम क़ा ज़बर लक़, नून अलिफ ज़बर न, खलक़ना, रा ज़बर रा, फ़ा आइन ज़बर फ़ा, नून अलिफ ज़बर न, रफ़अना, वा ज़बर वा, ज़ा आइन ज़बर ज़ा, नून अलिफ ज़बर न, वज़अना, नून ता पेश नुत, फ़ा ज़बर फ़ा, ता दो ज़ेर तिन, नुतफ़तिन, आइन बा ज़ेर इब, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, इबरतुन, ज़ा जिम ज़बर ज़ज, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, ज़जरतुन, ता ज़ा ज़बर तज़, का ज़ेर के, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, तज़किरतुन, मीम सिन पेश मुस, फ़ा ज़ेर फ़ी, रा ज़बर रा, ता दो पेश तुन, मुस्फ़िरतुन, मीम वाव पेश मु, स्वा ज़बर स्वा, दाल ज़बर दा, ता दो पेश तुन, मुक़सदतुन, आगे वक़फ़, मुक़सदा, मीम सिन ज़बर मस, गैन ज़बर गा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, मसग़बतिन, मीम क़ाफ ज़बर मक़, रा ज़बर रा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, मक़रबतिन, मीम ता ज़बर मत, रा ज़बर रा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, मतरबतिन, आगे वक़फ़, मतरबा, ताज़ा ज़बर तज़, लामिया ज़ेली, लाम दो ज़ेर लिन, तज़लीलिन, तक़ा ज़बर तक़, वाविया ज़ेवी, मीम दो ज़ेर मिन, तक़वीमिन, ताका ज़बर तक, ज़ाया ज़ेर ज़ी, बा दो ज़ेर बिन, तकज़ीबिन, तासिन ज़बर तस, नुनिया ज़ेर नी, मीम दो ज़ेर मिन, तस्नीमिन, आगे वक़फ़, तस्नीम, मीम सिन ज़ेर मिस, काविया ज़ेर की, नून अलिफ दो ज़बर नन, मिस्कीनन, मीम ज़ेर मिम, नून व पेश नू, नून दो ज़ेर निन, ममनूनिन, मीम हा ज़बर मह, फ़ा व पेश फू, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, महफूज़िन, मीम खा ज़बर मख, ता व पेश तू, मीम दो ज़ेर मिन, मखतूमिन, मीम सिन ज़बर मस, रा व पेश रू, रा अलिफ दो ज़बर रन, मसरूरन, आगे वक़फ़, मसरूर, मीम शीन ज़बर मश, हा व पेशू, दाल दो ज़ेर दिन, मशहूदिन, हमज़ा बा ज़बर अब, वाव अलिफ ज़बर वा, बा अलिफ दो ज़बर बन, अबवाबन, मीम सा ज़बर मस, फ़ा व पेश फू, फ़ा ज़बर फ़ा, ता दो ज़ेर तिन, मसफूफ़तिन, हमज़ा ज़ा ज़बर अज़, वाव अलिफ ज़बर वा, जिम अलिफ दो ज़बर जन, अज़वाजन, हमज़ा शीन ज़बर अश, ता अलिफ ज़बर ता, ता अलिफ दो ज़बर तन, अश्तातन, हमज़ा ता ज़ेर इत, आइन कड़ा ज़बर आ, मीम दो पेश मुन, इतआमुन, हमज़ा आइन ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, बा अलिफ दो ज़बर बन, अअनाबन, हमज़ा फ़ा ज़बर अफ, वाव अलिफ ज़बर वा, जिम अलिफ दो ज़बर जन, अफवाजन, हमज़ा लाम ज़बर अल, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, फ़ा अलिफ दो ज़बर फ़न, अल्फ़ाफ़न, आगे वक़फ़, अल्फ़ाफ़, क़ाफ रा पेश क़ुर, हमज़ा कड़ा ज़बर आ,
نون دو پیش نون قرآن همزة لام زبر ال حميم زبر حم دال پیش دو الحمد واو لام زبر وال فا جا زبر فج را زير والفجر واو لام زبر وال فتا زبر فتح حا پیش والفتح واو لام زبر وال عين صا زبر عص را زير والعصر ميم زير مي نون لام زبر نل ميم عين پیشمو صاد زير صي را کڑا زبر را تازيتي من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر عل عين سين پیش عس را زيري مع العسر ميم لام زبر مل قاف ألف زبر قا را زيري عين زبر ع تا پیشتو ما القارعة أجي وقف ما القارعة واو زبر و همزة زير إي زلام زبر زل ميم واو زبر ماو همزة الٹا پیش او دال زبر دا تا پیشتو وإذا الموءودة يانون زبر ين ضاد پیش دو را لام پیش رول ميم را زبر مر همزة پیش او ينظر المرء كاف لام زبر کل فا زبر فا را ليف زبر شين زير شي كل فراشي كاف لام زبر کل فا زبر فا را ليف زبر شين لام زير شيل ميم با زبر مب ثا وبيثو ثاثيثي كالفراش المبثوث كاف لام زبر كل عين ها زير عه نون لام زير نيل ميم نون زبر من فا وبيشو شين زير شي كالعهن المنفوش أجي وقف كالعهن المنفوش لام يا زبر لي لام زبر لا تا لام پیشتل قاف دال زبر قد را زيري ليلة القدر همزة خا زبر أخ را زبر را جيم زبر جا تا لام زير تل همزة را زبر أر ضاد پیش دو أخرجت الأرض ميم نون زير من همزة ها زبر أه لام زير لل كاف زير كي تا کڑا زبر تا با زير بي من أهل الكتاب عين زر عين دال زبر دا عند زلام زير زل عند زل عين را زبر عر شين زير شي عند ذي العرش يا ميم زبر يم نون زبرنا عين و پیشعو نون لام زبر نل ميم ألف زبر ما عين و پیشعو نون زبرنا يمنعون الماعون أجي وقف يمنعون الماعون و زبر و ها پیشو و لام زبر وال غين زبر غا فا و پیشو را لام پیشرول و زبر و دال و پیشتو دال پیشتو وهو الغفور الودود زلام پیش زل عين را زبر عر شين زير شي ذو العرش زلام پیش زل عين را زبر عر شين لام زير شيل ميم زبر ما جيم يا زير جي دال پیش دو ذو العرش المجيد لام زبر لا قاف دال زبر قد لقد خا زبر خا لام قا زبر لاق نون لام زبر نل همزة نون زير إن سين ألف زبر سا نون زبرنا لقد خلقنا الإنسان فا زير في فا يا مد زير في همزة حا زبر أح سين زبر سا نون زيرني في أحسن تاقا زبر تاق ويا زير في ميم دو زير من تقويم أجي وقف تقويم همزة عين زبر أع طويا زبر طوي نون كڑا زبرنا كاف لام زبر كل كاف واو زبر كو ثا زبر ثا را زبر را أعطيناك الكوثر أجي وقف هي أعطيناك الكوثر ألف لام مد کڑا زبر
آل. همزة کڑا زبر نون زبرنا. الآن.